سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ جب تو لیں گے عمل سب کے میزان میں، تب چلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے؟ میرے محبوب کریم نے جب اعلان فرمایا لا الہ الا اللہ، محفل کونین سجی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، مدنی العربی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، وہ میرا نبی تیرا نبی سب کا نبی ہے۔ اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک۔ اللہ نے قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی تیرا نبی سب کا نبی ہے۔ حمد و ثنا کے بعد لا تعداد درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر جتنے نبی بھیجے جتنے رسول بھیجے سب نبی شان والے مقام والے عظمت والے سیرت والے اپنی شان و مقام والے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ۔ اللہ تعالیٰ نے ہر بستی کی طرف ہر قوم کی طرف ایک نبی بنا کر بھیجا تاکہ وہ لوگوں کو دعوت دے، توحید کی دعوت دے، کامیابی کی دعوت دے، سرخرو ہونے کی دعوت دے۔ جتنے نبی آئے تمام نبی دعوت دے رہے لا الہ الا اللہ۔ نبیوں نے توحید نبیوں نے توحید ہم کو سکھائی، نبیوں نے توحید ہم کو سکھائی، جسم اپنا پتھروں سے زخمی کرا کر۔ انبیاء کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے لوگوں پڑھو لا الہ، وہ کہتے تھے لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھ لو، آپ کی دنیا اچھی بن جائے گی، آپ کی آخرت اچھی بن جائے گی۔ تمام نبیوں سے آخر کے اندر اللہ تعالیٰ نے آمنہ کے لال پیکر حسن و جمال چندر دعا بدر دجا والی بدہا حسنین کے نانا جان پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر نبی بنا کر بھیجا۔
जितने नबी आए तमाम नबी ऐलान कर रहे हैं। जब मेरे महबूब करीम आए, मेरे पैगंबर ने ऐलान फरमाया, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। कामयाबी चाहते हो, सुरखरू होना चाहते हो, जन्नती होने के सर्टिफिकेट पाना चाहते हो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो। मेरे पैगंबर ऐलान कर रहे हैं, ए मक्के वालों ऐलान सुन लो, वो इलाहुकुम इलाहु वाहिद। ए मक्के वालों तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। ए ताइफ वालों ऐलान सुन लो, वो इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। ए मदीने वालों ऐलान सुन लो, व इलाहुकुम इलाहु वाहिद। ए मदीने वालों तुम्हारा दाता एक है, तुम्हारा मुश्किल कुशा एक है, तुम्हें इज्जत देने वाला एक है, तुम्हें रोजी देने वाला एक है, जो सारी कायनात का खालिक को मालिक को राज़िक है। सबका दाता है तू, सबको देता है तू, सबका दाता है तू, सबको देता है तू। तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है? सबका दाता है तू, सबको देता है तू, तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है? जब तू लेंगे अमल सबके मीज़ान में, तब चलेगा के खोटा खरा कौन है? मेरे महबूब करीम ने जब ऐलान फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह व इलाहुकुम इलाहु वाहिद, कामयाब हो जाओगे, सुरखरू हो जाओगे, आपकी आखिरत अच्छी बन जाएगी। कोई मेरे पैगंबर को शायर कह रहा है अल्लाह अकबर, कोई मेरे पैगंबर को मजनून कह रहा है, कोई मेरे पैगंबर को दीवाना कह रहा है। मेरे पैगंबर फिर भी ऐलान कर रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। फलाह पा जाओगे, कामयाब हो जाओगे, सुरखरू हो जाओगे। लोग आते गए मेरे पैगंबर के जान निसार बनते गए, लोग आते गए मेरे पैगंबर के हाथ पर हाथ रखकर मेरे पैगंबर की बैयत करते गए, मुसलमान होते गए। अबू बकर आया सदाकत का बादशाह बन गया, उमर आया अदालत का बादशाह बन गया, उस्मान आया सखावत का बादशाह बन गया। अल्लाह अकबर, मक्के का गुलाम बिलाल आया मुअज्जिन मुस्तफा बन गया। जब मेरे पैगंबर ने ऐलान फरमाया, जब मेरे पैगंबर की दावत बिलाल के कानों तक पहुंची, कौन बिलाल है? गुलामी में जिंदगी बसर करने वाला बिलाल है। कौन बिलाल है? आप भी गुलाम है, जिसका बाबा भी गुलाम है, जिसकी ममता भी गुलाम है। जब बिलाल के कानों में आवाज पहुंची इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, कि एक अल्लाह दाता है, कि एक अल्लाह को पहचान लो। अल्लाह अकबर, सैयदना बिलाल को गरम गरम रेत पर लिटाया जा रहा है, सीने पर भारी पत्थर रखा जा रहा है। सैयदना बिलाल फिर भी बोल रहे हैं रब्बुनल्लाह। सैयदना बिलाल पर जुल्म और सितम किए जा रहे हैं। सैयदना बिलाल फिर भी बोल रहे हैं रब्बुनल्लाह। अल्लाह अकबर, तरह तरह की तकलीफें दी जा रही हैं, फिर भी सैयदना बिलाल इकरार कर रहे हैं रब्बुनल्लाह। अल्लाह अकबर, कुफार मक्का सैयदना बिलाल पर तरह तरह की तकलीफें दे रहे हैं, बारी बारी वजन जिस्म पर रखा हुआ है। सैयदना बिलाल फिर भी बोल रहे हैं रब्बुनल्लाह। सैयदना बिलाल बोल रहे हैं ए कुफार मक्का, आज जान तो जा
سکتی ہے، لیکن میں لا الہ الا اللہ کو نہیں چھوڑ سکتا، میں اللہ تعالیٰ کی توحید کو نہیں چھوڑ سکتا، میں قولوا لا الہ الا اللہ کی دعوت کو نہیں چھوڑ سکتا۔ نسبت مصطفیٰ سیدنا بلال بول رہے ہیں، ظلم پر ظلم پر ظلم پر ظلم سہ کے یہ بولے بلال، ظالمو یہ تمہارا غلط ہے خیال۔ ظلم پر ظلم سہ کے یہ بولے بلال، ظالمو یہ تمہارا غلط ہے خیال۔ دامن مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ اس دنیا کے اندر کتنے نبی آئے، وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت کو لے کر آئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر اسی مقصد کے لیے، اسی پیغام کے لیے جتنے نبی بھیجے، رسول بھیجے، یہی دعوت کو لے کر آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں جو کچھ سنایا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔